बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ज़ुबैर ख़ान हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। अमेरिका ने ईरान को हीरो बना दिया, ये आज के प्रोग्राम का मौजू है। ख़वातीन हज़रात, अमेरिका ने 2026 में ईरान को इलाकाई ताकत के तौर पर ख़त्म करने की कोशिश की, लेकिन नतीजा इसके बिल्कुल बरक्स निकला। अब ये सिर्फ एक जंग की कहानी नहीं बल्कि ताकत, हिकमत अमली, गलत अंदाज़ों और आलमी सियासत के मुस्तकबिल की दास्तान सी बन गई है। नाजरीन, अगर गुज़श्ता 3 दहाइयों में अमेरिका की मशरक़ वस्ता की पॉलिसियों का जायज़ा लें तो एक अजीब सी हकीकत सामने आती है। अमेरिका जिस ताकत को कमज़ोर करने के लिए निकलता है, कई मरतबा गैर इरादी तौर पर उसी ताकत को मज़ीद मजबूत कर देता है। 2003 में इराक पर हमला इसकी सबसे बड़ी मिसाल करार दिया जाता है। उस वक़्त अमेरिका का मकसद सद्दाम हुसैन का खात्मा था, लेकिन नाक़दीन के मुताबिक उस जंग का सबसे बड़ा फ़ायदा ईरान को पहुंचा। इराक, जो ईरान का सबसे बड़ा इलाकाई तवाज़न था, ख़त्म हो गया। शिया अक्सरियत को इक़्तिदार मिला और ईरान का असर व रसूख पूरे खित्ते में कई गुना बढ़ गया। उस वक़्त भी ज़मीनी हक़ाइक़ का दुरुस्त इदराक करने वाले दानिश्वरों ने खबरदार किया था कि अमेरिका एक ऐसी गलती कर रहा है जिसके नताइज दहाइयों तक सामने आएंगे, लेकिन वाशिंगटन ने इन वार्निंग्स को नज़रअंदाज कर दिया। अब 2026 में भी तकरीबन यही मंजर दोबारा दोहराया जा रहा है। अमेरिका ने ईरान की सियासी और अस्करी क़यादत को ख़त्म करने की कोशिश की, लेकिन ईरान न सिर्फ रियासत के तौर पर बरकरार रहा बल्कि पहले से ज़्यादा मुनज़्ज़म और मजबूत होकर सामने आया। यहाँ एक नहायत अहम नुक्ता जहन में रखने वाला है कि ईरान ने अमेरिका को अस्करी मैदान में शिकस्त नहीं दी, लेकिन स्ट्रेटेजिक फ़तह ईरान को मिली है। यानी ईरान ने अपनी हुकूमत बचा ली, अपनी फौजी सलाहियत को बहाल कर लिया, अपने मुखालिफ की क़ुव्वत इरादी को तोड़ दिया और जंग के बाद पहले से ज़्यादा असर व रसूख हासिल कर लिया। तो नाज़रीन, अब आप खुद ही बताएं कि ये जो सारी चीज़ें ईरान ने हासिल की, क्या ये एक स्ट्रेटेजिक कामयाबी नहीं तो फिर और क्या है? ईरान ने अपनी क़यादत पर हमलों के बावजूद अपनी रियासती साख्त महफूज रखी, अपने मिसाइल प्रोग्राम को तवक्को से ज़्यादा तेज़ी से बहाल किया, दाखिली सतह पर अपनी हुकूमत की साख को मजबूत बनाया, खित्ते में अपनी हैसियत मजीद मुस्तहकम कर ली। ईरान की ये जो नई क़यादत है, ये पहले से ज़्यादा नौजवान, ज़्यादा मुनज़्ज़म और ज़्यादा अस्करी सोच रखने वाली है। ईरान में मजहबी जज्बाती नारों की जगह अब ठंडी मगर इंतहाई मुनज़्ज़म स्ट्रेटेजिक सोच ने ले ली है। यानी अब ईरान का मकसद सिर्फ नज़रियाती मुज़ाहमत नहीं बल्कि ताकत के ज़रिए मौसर क़ुव्वत कायम करना है। ईरान की ये जो नई क़यादत है इसलिए भी अब ज़्यादा ख़तरनाक समझी जा रही है, क्योंकि इस नई क़यादत ने एक बड़ी जंग का तजर्बा हासिल कर लिया है और अब ये नई क़यादत जानती है कि बका कैसे हासिल की जाती है। इस सारे सिनेरियो में जो अहम तरीन नुक्ता सामने आया है वो अबनाए हरमज़ है। जंग के बाद ईरान का इस अहम बहरी गुज़रगाह पर असर व रसूख पहले से कहीं ज़्यादा बढ़ गया है, जिसके बायस आलमी तवानाई की मंडी और आलमी तिजारत में भी इसका दबाव खासा बढ़ गया है। अगरचे ये जो दावा है इस पर मुख्तलिफ तजिया कार जो है वो मुख्तलिफ राय भी दे सकते हैं, लेकिन इसे जंग के बाद पैदा होने वाली इसे नई स्ट्रेटेजिक हकीकत करार देना ज़मीनी हक़ाइक़ के ज़्यादा नज़दीक लगता है। नाज़रीन, अमेरिका को एक और बड़ी बुरी आदत लाहक है कि वो अक्सर जंग के इब्तदाई मरहले में कामयाबी का ऐलान कर देता है, जबकि असल नताइज कई माह कई बरस बाद सामने आते हैं। यही गलती अमेरिका ने इराक में की, यही अफ़गानिस्तान में हुई और अब यही गलती ईरान के मामले में भी की गई है। कई मारूफ अमरीकी दानिश्वर बरसों से अमरीकी हुकूमत को कहते आ रहे हैं कि रियासतों के जो कौमी मफादात होते हैं, जो उनका जोग्राफिया होता है, जो उनकी तारीख होती है और जो उन मुल्कों में आबादी होती है, इन सारी चीज़ों को फ़ज़ाई हमलों से ख़त्म नहीं किया जा सकता। ईरान 3000 साल पुरानी तहजीब है, करोड़ों की आबादी है और इंतहाई अहम जोग्राफियाई मोहल्ले वकू रखने वाला एक बहुत बड़ा मुल्क है।
ایسے ملک کو دنیا کے نقشے سے مٹانے کا تصور حقیقت سے زیادہ ایک دیوانے کی بڑی قرار دیا جا سکتا ہے۔ امریکہ اور ایران کی اس جنگ میں خلیجی عرب ممالک نے بھی اس جنگ کے بارے میں مکمل جوش و خروش نہیں دکھایا۔ ناظرین، یہ آپ نے دیکھا ہوگا، کیونکہ انہیں یہ بات سمجھ آ چکی ہے کہ امریکہ تو ایک وقت کے بعد واپس چلا جائے گا، ایران تو ان کا ہمسایہ ہے اور ہمسایہ ہی رہے گا، لہٰذا ان ممالک کو آخرکار ایران کے ساتھ ہی رہنا اور مذاکرات کرنا ہوں گے۔ اس جنگ میں امریکہ کی اصل ناکامی انٹیلیجنس کی نہیں ہوئی بلکہ سیاسی فیصلوں کی ہوئی ہے۔ یہ اطلاعات موجود تھیں کہ ایران نے اپنے میزائل نظام کو منتشر اور محفوظ بنایا ہوا ہے۔ یہ بھی امریکہ کو معلوم تھا کہ طویل جنگ کی تیاری کی جا چکی ہے، لیکن واشنگٹن نے تہران کے تحمل کو کمزوری سمجھ لیا۔ حالانکہ ایران کا یہ جو تحمل دراصل صبر اور تیاری تھی۔ ایران نے عراق کی جنگ سے سبق سیکھا، لیبیا سے سبق سیکھا اور یہ نتیجہ اخذ کیا کہ اگر ابتدائی حملہ برداشت کر لیا جائے تو وقت گزرنے کے ساتھ امریکہ کے اندر ہی جنگ جاری رکھنے کی سیاسی حمایت کمزور پڑنے لگ جاتی ہے۔ گزشتہ نصف صدی میں کئی غیر متوازن جنگوں میں یہی حکمت عملی کامیاب ثابت ہوئی، اس لیے ایران نے بھی اس وقت اسی چیز کو اپنا سب سے بڑا ہتھیار بنایا، یہ جو حکمت عملی تھی کہ ابتدائی حملے کو برداشت کرو، صبر اور تحمل دکھاؤ۔ اب ناظرین، آخر میں جو ایک نہایت اہم سوال ذہن میں اٹھتا ہے وہ یہ ہے کہ کیا امریکہ نے اپنی فوجی طاقت کو اپنا سیاسی اثر و رسوخ سمجھنے کی غلطی کی؟ کیا واشنگٹن نے مطلوبہ نتائج کی خواہش کو حقیقت پسندانہ تجزیے پر ترجیح دی؟ اور کیا جنگ شروع کرنے سے پہلے دو بنیادی سوال ہی نہیں پوچھے جسے مشہور عسکری مفکر جو ہے کارل فان کلازوٹس، اس نے ہر ریاست کی پہلی ذمہ داری قرار دیا ہوا ہے؟ یہ جو عسکری مفکر صاحب ہے، یہ وہ پہلے دو بنیادی سوال ہیں جو وہ کہتے ہیں کہ یہ ہر ریاست کی پہلی ذمہ داری ہوتی ہے۔ ان دو سوالوں کا جواب: پہلا سوال کہ ہم کس قسم کی جنگ میں داخل ہو رہے ہیں، اور دوسرا سوال کہ اس جنگ کا حقیقت پسندانہ اختتام کیا ہو سکتا ہے۔ اگر امریکہ ان سوالوں کا سنجیدگی سے جواب تلاش کرتا تو شاید جنگ کی بجائے سفارتکاری، محدود معاہدوں، جوہری پروگرام پر مذاکرات اور طویل المدتی حکمت عملی اختیار کر لیتا، لیکن ایسا نہ ہوا۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ جنگ تو ہوئی مگر اس کے نتائج نے پورے خطے میں طاقت کا توازن ہی بدل دیا۔ بہرحال کچھ تجزیہ کاروں کے نزدیک وہ کہتے ہیں کہ ایران کو شدید فوجی، معاشی اور سفارتی نقصان بھی پہنچا ہے، جبکہ کچھ ماہرین سمجھتے ہیں کہ اس جنگ نے ایران کو اور اس کی علاقائی حیثیت کو مزید مستحکم کر دیا ہے۔ لیکن ایک حقیقت سے انکار بہرحال بہت مشکل ہے، اور وہ حقیقت یہ ہے کہ اس وقت مشرق وسطیٰ ایک نئے دور میں داخل ہو چکا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آنے والے برسوں میں خطے کی طاقت کا توازن کس کے ہاتھ میں ہوگا۔ کیا اب بھی وقت ہے کہ امریکہ اپنی حکمت عملی پر نظر ثانی کر سکے؟ اس سارے مخمصے سے نکلنے کے بعد کیا ایران مزید مضبوط ہو کر ابھرے گا، یا پھر ایک بہت بڑا نیا بحران پوری دنیا کو ایک بہت ہی بڑی آزمائش میں دھکیل دے گا؟ یہ وہ سوالات ہیں جن کے ابھی جوابات کسی کے پاس بھی نہیں ہیں، اور شاید ناظرین آنے والے دن یا آنے والی جو تاریخ ہے، چاہے وہ چند ماہ ہوں یا چند سال ہوں یا چند ہفتے ہوں، وہ ان سوالوں کا حتمی جواب دے سکے گی۔ یہ جو آنے والی تاریخ ہوگی اس کے لیے بہرحال ہمیں انتظار کرنا پڑے گا۔ خواتین حضرات، اگر آپ کو یہ پروگرام پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک بھی کیجئے گا اور شیئر بھی کیجئے، اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔